वेलकम बैक व्यूअर्स आफ्टर द ब्रेक। जैसे कि आपको पता है प्रोग्राम के फॉर्मेट का, आप सवाल कर सकते हैं लाइव कॉल के ज़रिए। मुझे बताया गया है कि कॉल जो है वो होल्ड पे है, तो चलते हैं अपने कॉलर की तरफ। हेलो, हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, मैं ये पूछना चाह रहा था कि अगर पेरेंट्स में से एक के पास ब्रिटिश नेशनलिटी हो जी, और दूसरे पेरेंट के पास इंडेफिनेट हो जी, तो क्या बच्चे यहाँ या पाकिस्तान में पैदा हुए डायरेक्टली नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं? जी थैंक यू, आपके कॉल का शुक्रिया जी। देखें, जो इंडेफिनेट है उसके हवाले से तो नहीं हो सकती, लेकिन अगर पेरेंट्स जो है वो ब्रिटिश है तो हाँ, अगर बच्चे जो हैं वो पाकिस्तान में हों तो प्रायमा फेसाई लग रहा है कि वो नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ ये देखनी होती है कि अगर जो ब्रिटिश पर्सन है उसने नेशनलिटी कैसे ली है। अगर तो वो नेचुरलाइज हुआ था तो फिर हो जाएगा, अगर उनको थ्रू देयर पेरेंट्स मिली है तो सम टाइम ऐसा होता है कि आप अपनी जो नेशनलिटी है उसको एक जनरेशन के बाद जो है वो आप डायरेक्टली उसको ट्रांसफर नहीं कर सकते। तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स किसी सॉलिसिटर को दिखाएं तो वो मोस्ट लाइकली, लेकिन जनरल लॉ ये है कि अगर पैदाइश के वक्त एक पेरेंट जो है वो ब्रिटिश है तो बच्चा जो है वो ब्रिटिश होता है। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। हेलो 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 जी, सवाल करें जी, आप ऑनलाइन ऑन एयर हैं। हेलो देखें, मैंने पहले भी कहा है कि क्योंकि लाइन बहुत सारी लाइन जो कॉल्स हैं वो आ रही होती हैं, तो ये टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉल लें। जब आप कॉल करते हैं तो टीवी की आवाज़ जो है उसको अगर आप आहिस्ता कर लेंगे तो उससे ये होगा कि आप बेहतर तौर पर हमारी आवाज़ जो है उसको सुन सकते हैं। बढ़ते हैं कॉलर की तरफ। हेलो, वालेकुम सलाम जी, आपकी आवाज़ आ रही है, आप सवाल करें। हेलो जी, जी आवाज़ आ रही है, मुझे लगता है कि फिर ये कॉल ड्रॉप हो गई क्योंकि आप स्टिल अपने आवाज़ सुन रहे हैं टीवी के ऊपर। हेलो, कॉल जो है वो दोबारा से जो है वो ड्रॉप हो गई है। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, मैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर से बात कर रहा हूँ। जी जी, तो मेरी बात करवाइएगा जी। आपकी बात हो रही है, आप बात करें जी। जी जी जी, वो मेरा मसला ये था कि मैंने विजिट अप्लाई किया था जी 2007 में जी, तो मेरा जो है वो केस चला गया अपील में, वो अपील भी मैंने विन की जी। तो मेरे जो स्पॉन्सर थे वो बकायदा कोर्ट में जाते रहे जी, कोर्ट ने मुझे वीजा अलाउ किया ठीक है। तो बाद एग्जाम फिर उन्होंने मांग लिया मुझसे एम्बेसी में कि आप अपना पासपोर्ट एंड जो ट्रेवलिंग डेट है वो बताएं जी, और कितना अर्सा आप यूके में रहना चाहते हैं जी। ठीक, तो मैंने वो सारा सबमिट करवाया, तो तकरीबन 8 महीने उन्होंने उसे रखा अपने पास पासपोर्ट को। बाद जहाँ उन्होंने मुझे ब्लैंक दिया पासपोर्ट, तो फिर वो चलता रहा सिलसिला इसी तरह। बाद जहाँ उन्होंने फिर एक पेपर दिया कि आपकी जो स्टेटमेंट है वो ठीक नहीं है जी, तो आप 28 दिन के अंदर अंदर अपील करें, नहीं तो आप पर 320 जो है ना वो लगेगा 10 साल के लिए जी। तो काइंडली हमें जरा ये फरमाएं कि अब वो तकरीबन 9 साल हो चुके हैं इस बात को, क्या मैं अब पूरे 10 साल करने के बाद फिर अप्लाई करूं, या मैं अभी भी अप्लाई कर सकता हूं, या कोई और कोई लीगल वे है? जी बहुत शुक्रिया आपके कॉल का। देखें, बात यह है कि पहले तो ये एक बड़ा स्ट्रेंज सा लग रहा है कि अगर ट्रिब्यूनल ने आपकी अपील अलाउ की थी तो फिर होम ऑफिस जो है उन्होंने क्यों ऐसी बात की है और फिर आपने को क्यों कहा है। ये कि एक बात ज़रा मैं अपने देखने वालों को बताता चला, अगर डिसेप्शन जो है वो लग जाती है किसी केस में तो उसमें ऑब्वियसली ये बात तो क्लियर है कि आपको 10 ईयर्स जो है वो बैन होता है। फ्रॉम आवर एक्सपीरियंस ये है कि 10 ईयर्स के बाद भी आप अप्लाई तो कर सकते हैं, 10 ईयर के बाद अप्लाई करें, उससे पहले नहीं हो सकता। 10 ईयर के बाद भी आप अप्लाई करते हैं तो उसमें ज़्यादा चांसेज जो होते हैं वो रिफ्यूज़ल के ही होते हैं। सो इसलिए जब भी आप एप्लीकेशन करते हैं तो कोशिश करें कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो है वो ना लगाएं जो कि ठीक ना हो। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, मुझे आपका नंबर चाहिए था ऑफिस के लिए, अगर आप जी जी आप ऑफिस से आप नंबर ले सकते हैं, वो आपको जो है वो नंबर दे देंगे ठीक है जी। बहुत शुक्रिया आपके कॉल का। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। हेलो,
अच्छा, तो मैं फिर चलते हैं जी, जब तक वो स्टूडियो में बात करते हैं, हम देखते हैं अपनी जी अपनी नेक्स्ट वाले की तरफ। हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मैं थोड़ा जी सवाल करें, सवाल करें आप जी। मेरा एक दोस्त है और उसकी इधर शादी भी है ना जी, तो उसको तकरीबन 14 साल हुए, तो उसने वीजे के लिए अप्लाई किया, उसकी वाइफ के पास ब्रिटिश पासपोर्ट है अभी जी, तो यानी दो बार उसको 2.5 साल का मिला, तो आगे प्रोसेस इसका क्या होगा, कुछ बता सकते हैं इसके बारे जी? बिल्कुल जी, देखें ये 2.5 साल का उसको मिला है, मोस्ट लाइकली ये है कि जिस वक्त उसने अप्लाई किया था उस वक्त उसके पास वीजा नहीं था, या वाइफ जो है वो 18,600 की कंडीशन पूरी नहीं करती थी, तो ये डिस्क्रेशनरी लीव है 2.5 ईयर्स की, तो जो ही 2.5 ईयर्स उसके एक्सपायर होने से पहले उनको चाहिए कि वो दोबारा एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करें, तो उनको दोबारा से टू एंड, अगर उनके सर्कमस्टांसेस सेम रहते हैं तो उनको 2.5 ईयर का वीजा जो है वो दोबारा मिल जाएगा, और इस जो रूट है इसके ऊपर उनको 10 साल पूरे करने पड़ेंगे, 10 साल के बाद उनकी टाइटलमेंट होगी इंडेफिनेट लीव टू रिमेन के लिए। कॉल का शुक्रिया, बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। हेलो, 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 या मेरा क्वेश्चन है जी, मैं ब्रिटिश नेशनल हूं जी, मेरा वाइफ जो है उनको 2.5 साल का वीजा मिला है जी, मेरा स्पाउट वीजा जी, अभी उनके एक्सटेंशन के टाइम आ गए जी, तो मेरा जो पूछना है, जो 6 महीने में मुझे जो 9,300 जो दिखानी है जी, वो इनकम क्या मेरा बेनिफिट जो है, मेरे दो बच्चे हैं, दो बच्चे के लिए मुझे जो बेनिफिट मिल रहे हैं जी, वो क्या इनकम के साथ वो कैलकुलेट होगा जी? वो बेनिफिट देखने पड़ेंगे कौन से हैं, लेकिन जेनेरिक टर्म में मैं आपको बता देता हूं कि आपके बच्चों के जो बेनिफिट होते हैं वो आपकी इनकम के ऊपर जो है वो टूवर्ड्स दैट थ्रेशहोल्ड 18,600 उसमें वो काउंट नहीं होते। आपको ये बताना पड़ेगा कि आपकी जो ईयरली इनकम है वो 18,600 ग्रॉस है, उसमें आपके बेनिफिट शामिल नहीं होंगे। आपके कॉल का शुक्रिया, बढ़ते हैं अगले कॉल की तरफ। हेलो, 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 जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, सवाल करें। मुझे ये पूछना था कि अगर असाइलम क्लेम करें जी, और स्क्रीनिंग इंटरव्यू वगैरह हो गया हो, तो उसके बाद जो सब्सटेंसिव इंटरव्यू है उसमें कितनी देर आजकल लगा लेती है? देखें ये डिपेंड करता है कि कितने वो बिजी हैं और आपका केस जो है वो कितना कॉम्प्लेक्स है, लेकिन फिर भी आपने देखा है कि एवरेज जो है वो 3-4 महीने जो है वो लग ही जाते हैं आपका सब्सटेंटिव इंटरव्यू के लिए, अगर आप जो हैं वो डिटेंशन सेंटर में नहीं है। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। हेलो, वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर जी, मुझे यूनाइटेड किंगडम में तकरीबन 14 साल हो गए जी। क्या आपको यहाँ रहते हुए 14 साल हो गए हैं? जी जी, 14 साल हो गए। तो मेरा जितना पहले असाइलम था वो रिजेक्ट कर दिया, तो मेरे शादी हुई 2012 से पहले जी, तो फिर उस इन लोगों ने मुझे 2.5 साल का वीजा दिया, फिर दोबारा भी एक्सपायर हो गया, फिर 2.5 साल के दिया जी। तो मैंने सॉलिसिटर से बात की, उसने कहा कि ये आपको मतलब आपने 2012 से पहले शादी की तो आपको 6 साल बाद जो है वीजा मिलेगा इंटरनेट। तो फिर अभी होम ऑफिस से कागज आया कि उसने कहा कि ये जो कागज आए हैं ना उसके तहत 10 साल बाद आप इंडिपेंडेंट से, तो ये कन्फ्यूजन है इसमें जी। मैं आपको क्लियर कर देता हूं, देखें ये शादी के बाद की नहीं है, बात ये है कि आपने एप्लीकेशन कब डाली थी, ठीक है? अगर आपकी एप्लीकेशन जो है वो 9th जुलाई 2012 से पहले आपने डाली थी अपने डिस्क्रेशनरी लीव के लिए, और फिर होम ऑफिस ने उसके ऊपर आपको 3 साल का वीज़ा मिलेगा, तो वो फिर आप जो मैंने सबसे प्रोग्राम के शुरू में बताई थी, तो फिर आप इंटाइटल होंगे 6 साल के बाद इंडेफिनेट लीव के लिए। अगर आपकी एप्लीकेशन जो है वो 9th जुलाई, एप्लीकेशन की बात करूँ 9th जुलाई 2012 के बाद की है और होम ऑफिस ने उसको 2.5 साल का दिया है, तो फिर इसके ऊपर आपको 10 ईयर पूरे करने पड़ेंगे, उसके बाद आपको ILR मिलेगा इंडेफिनेट लीव। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। हेलो, जी वालेकुम सलाम। मैं नाम अली है, वुल्वरहैम्पटन से बोल रहा हूँ। जी अली बोले। मैंने पूछना था, मैंने असाइलम किया था 2013 में जी, तो वो क्लियर हो गया, पास हो गया 2015 में ना जी। तो अब उस असाइलम में मेरे साथ मेरे बच्चे भी थे, वाइफ भी थी और वालदा भी थी जी। तो अब किसी को वहाँ स्पॉन्सर कर सकता हूँ, या मेरी वाइफ अपनी वालदा को स्पॉन्सर कर सकती है, या मेरी वालदा अपनी बहन को स्पॉन्सर कर सकती है जी? और क्या तरीका कार होगा? आपके पास रिफ्यूजी स्टेटस है या आपके पास डिस्क्रेशनरी लीव है? रिफ्यूजी लीव टू रिमेन है 5 ईयर्स की।
جی بالکل جی, بہت شکریہ آپ کے کال کا. ٹھیک ہے, دیکھیں جنریکلی یہ تو جو وزٹ ویزے ہوتے ہیں اسپانسر کے لیے, اس میں کسی قسم کی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے, بالکل آپ بھی کر سکتے ہیں, آپ کے وائف بھی کر سکتے ہیں, اور آپ کی والدہ جو ہے وہ بھی کر سکتے ہیں, اس میں کسی قسم کی کوئی ریسٹرکشن لیگلی طور پر جو ہے وہ نہیں ہے. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. ہیلو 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 السلام علیکم. وعلیکم السلام, یونس بولتا ہوں. جی اسپیک اسپیک بٹ اپ پلیز یونس. یا سوری میں یونس بولتا ہوں. جی یونس بتائیں. سوال پوچھنا تھا. جی میرا سوال ہے کہ میرا بھائی ہے نئے انڈیا سے, کچھ 2006 میں آیا تھا. جی تو اس وزٹ ویزا آیا تھا وزٹ کے اوپر. جی تو اس نے اس کے بعد ویزا ختم ہو گئی 6 مہینے کی, پھر اس نے کچھ اپلیکیشن کسی بھی طریقے کی نہیں. جی ویسے ہی رہ رہا ہے. جی تو اس کا کچھ ہو سکتا ہے؟ شادی شدہ ہے کہ اکیلا ہے؟ نہیں اکیلا ہے یہاں پہ. جی آپ کے کال کا بہت شکریہ. بڑا مشکل ہوگا جی جو سرکمسٹانسز آپ بتا رہے ہیں اس میں, کیونکہ وہ اکیلا ہے, کوئی ایکسیپشنل سرکمسٹانسز نہیں ہے. ایک ہی بات جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ یہاں پہ 10 سال سے رہ رہا ہے, تو یہ انڈر نیو لا جو ہے یہ کوئی اتنا بڑا فیکٹر نہیں ہے جس کے اوپر سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہے وہ اس کو یہاں رہنے کی اجازت دے دیں. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. ہیلو ہیلو. جی کال ڈراپ ہو گئی ہے. اچھا جی میں وہ جو ہم نے ڈسکشن لیو دی تھی اس میں, کیونکہ ایک دو کال جو ہیں وہ بیچ میں ایسی آ گئی ہیں کہ جس میں میں نے اس کو ایکسپلین بھی کر دیا ہے کہ آپ اگر 9 جولائی 2012 سے بعد آپ کی ڈسکشن لیو ہے تو پھر آپ کو اس کے اوپر 10 سال جو ہیں وہ پورے کرنے پڑیں گے. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. ہیلو ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سر میرا ایک سوال ہے. جی میرے پاس برٹش پاسپورٹ ہے اور میں ڈسیبلڈ ہوں. جی کام کرنے کے لیے مجھے مشکل ہے اور اس کا میرا ٹریٹمنٹ بھی چل رہا ہے میرے سیکرٹری سے. جی تو مجھے میری سسٹر کو یہاں بلانا ہے. جی کام کرنے کی مجھ میں ہمت ہے بھی نہیں ہے, پرابلم ہے, موبیلٹی بھی ہے اور تھوڑا ڈپریشن پرابلم بھی ہوئی. جی مطلب میں زیادہ نہیں بتا پا رہی. جی لیکن مجھے تکلیف ہے. جی اور کام اس سے خود بھی پتا ہے کہ مجھ سے ہوگا نہیں, لیکن جی مجھے بلانا بھی ہے. جی تو یہاں میرا کوئی ہے نہیں, نہ میرا کوئی پارٹنر ہے, نہ کوئی میرا فیملی ممبر ہے. آئی ایم اونلی سنگل ہیئر لاسٹ 15 ایئرس. تو آپ ان کو سیٹلمنٹ کے لیے بلانا چاہتی ہیں؟ نہیں مجھے وزٹ کے لیے بلانا ہے, کیونکہ میرا من ہے کہ میں یہاں پہ بلاؤں. میرے پاس میرے فیملی میں میرے بھائی یا میری سسٹر میرے پاس آتے جاتے رہے, تو مجھے یہ اس چیز کی بہت یہ شدت سے محسوس ہو رہی ہے اور میں ہوں بھی نیئرلی 47 اراؤنڈ. جی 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 کوئی اس میں دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی اگر آپ ڈسیبل ہیں اور پرابلم آپ کی فیس ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو اسپانسر نہیں کر سکتی. آپ ضرور اپنی جو سسٹر ہیں اس کو آپ انویٹیشن بھیج سکتی ہیں, وہ یہاں آپ کو ملنے کے لیے آ سکتی ہیں. جو سب سے امپورٹنٹ چیز جو اس میں ہوگی وہ آپ کی سسٹر جو اپنے کنٹری میں, اس کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ وہاں اس کی ٹائز جو ہیں وہ بہت اسٹرانگ ہے, یعنی وہاں اس کے اپنے بچے ہیں اگر شادی شدہ ہیں, اس کا ہسبینڈ ہے, اس کے پاس پیسے ہیں, یہ ساری چیزیں اگر وہ یہ ثابت کر دیتی ہے وہاں پہ کہ اس کی ٹائز بہت اسٹرانگ ہے, تو بالکل ڈیفینیٹلی وہ یہاں آ سکتی ہیں اور جو ہے وہ آپ اس کے ساتھ مل سکتی ہیں. دیکھیں ایک چیز اسی حوالے سے میں اپنے دیکھنے والوں کو اور سننے والے کو بتاتا چلا جاتا ہوں کہ یہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ جی یہ کیا ہماری کنڈیشن ہے, ہم کام نہیں کر رہے, ہم یہ ہے, تو کیا ہم کسی کو بلا سکتے ہیں کہ نہیں؟ ڈیفینیٹلی آپ جو ہیں وہ بلا سکتے ہیں. اس کی کنڈیشن میں پھر یہ کال لے لوں میں, اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ آپ ایکسپلین کرتا ہوں کہ بالکل بلا سکتے ہیں. بڑھتے ہیں کالر کی طرف. ہیلو جی جی ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, سوال کریں. جی جی بھائی میں روبا بول رہی ہوں جسٹس سے. جی جی پروگرام میں بات ہو سکتی ہے؟ جی آپ بات کر رہی ہیں, آپ کریں. جی جی میں نے پوچھنا ہے کہ میرا اور میرے بیٹے, میرے ہسبینڈ ادھر پاسپورٹ ہے اور جو ہے میری بیٹی کی پاسپورٹ ادھر, وہ اس کی برتھ ہوئی تھی, تو میرا اور میرا بیٹا ہم لوگ پاکستان سے آئے, تو ہمارا وہ 10 ایئر والا پروسیس ہے, اپلائی کیا ہوا ہے. تو سر ہمیں تقریباً ہو گئے ہیں اب 7 منتھ اسٹارٹ ہو گیا, 15 یہ جو 15 ڈیٹ گزری ہے. جی تو ابھی تک ہمیں رسپانس نہیں آیا میرا اور میرے بیٹے کا, تو وہ ویٹ تو ہم اسٹل کر رہے ہیں, تو کتنا ٹائم لگ سکتا ہے؟ 6 منتھ 7 منتھ اسٹارٹ ہو گیا ہمارا نا. جی آپ کے کال کا شکریہ. دیکھیں یہ ایک روٹین چیزیں ہوتی ہیں سم ٹائم. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کے جتنے بھی معاملات ہیں اس میں جو اسٹینڈرڈ ٹائم ہے ہوم آفس کا وہ 6 منتھ ہے, تو وہ 6 منتھ لے لیتے ہیں. اگر میٹر کمپلیکس ہے تو نارملی ہوم آفس جو ہوتا ہے وہ ایک لیٹر شروع میں لکھ دیتا ہے کہ جی آپ کا جو کیس ہے اس میں ہیومن رائٹس انوالو ہیں, تو یہ ہمارا جو اسٹینڈرڈ ٹائم ہے اس سے زیادہ ٹائم لے گا. تو یہ کوئی اتنی اچمبے والی بات نہیں ہے, آپ ویٹ کریں, ان شاء اللہ جلدی آپ کو رسپانس ملے گا. ہیلو بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. ہیلو
السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں عرفان بول رہا ہوں سر. میں نے ایک سوال چھوٹا سا پوچھنا تھا. جی پوچھے جی. اصل میں یہ ہے کہ میری وائف یورپ سے بلانگ کرتی ہے, رومانیا سے. تو ہم نے شادی کر کے نا مطلب کہ کیس ان کیا تھا, تب میری وائف پریگننٹ تھی تو بچی نہیں تھی میری. اب میری بچی ایک ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, اور میری وائف نے کام شو کروایا تھا. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ریفیوز کر دیا صرف اس بنا پہ کہ آپ کی وائف کام نہیں کر رہی. میں نے پے سلپ ان کو سب کچھ دیا تھا, کہتے تھے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں آ رہے کیونکہ کیش نہیں تھا. اس کے بعد ہم کورٹ میں گئے لیکن کورٹ نے بھی اس چیز کا ہمیں کوئی اچھا جواب نہیں دیا. انہوں نے ہمارا کیس کیا ہے. تو اب میں نے یہ کیا کہ میری جو بیٹی ہے اب میری 1.5 سال کی بچی ہے اور میری وائف اگین پریگننٹ ہے, لیکن اب میری وائف کام فل ٹائم شو نہیں کرا رہی, وہ پارٹ ٹائم کر رہی ہے. لیکن اب اس کے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ہم بینیفٹ لے رہے ہیں اور مجھے ابھی فی الحال میرا کیس ریفیوز ان کی وجہ سے کام کی اجازت نہیں ہے. تو ابھی میں کیس ان کروں تو پرابلم یہ ہے وائف فل ٹائم کام نہیں کر سکتی. تو کیا ابھی بھی ہمیں یہی کرنا پڑے گا سر بینیفٹ کلوز کریں, کیونکہ اب پرابلم یہ ہے کہ میری وائف جو ہے وہ فل ٹائم کام ہی نہیں کر سکتی, وہ تو ابھی اگین پریگننٹ ہے اور چھوٹی سی میری بچی ہے. جی اور جی آپ کے کال کا شکریہ. دیکھیں یہ جو بینیفٹ ہیں یورپین جو اپلیکیشنز ہوتی ہیں اس پہ اتنے زیادہ ان کو افیکٹ نہیں ہونا چاہیے. آپ نے جب اپیل کی تھی تو اسی وقت آپ نئی جو ہے وہ ایویڈنس دیتے کہ آپ کی وائف جو ہے وہ کام کر رہی ہے تو آپ کا ہو جاتا, لیکن ابھی بھی میں کہوں گا کہ اٹ ڈزنٹ میٹر. لا میں یہ لکھا ہوا نہیں ہے کہ وہ پارٹ ٹائم کرے یا فل ٹائم کرے. لا میں صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ اپنے ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کر رہی ہے, یعنی کام کر رہی ہے. تو اگر یہ آپ کے پاس اس کی اتھینٹک ڈاکومنٹیشن ہے تو یہ آپ بالکل اپلائی کریں, آپ کا ہو جانا چاہیے. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. ہیلو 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 ہلو جی جی ہاں ہم بلانگ کرتے انڈیا سے, ہسبینڈ اینڈ وائف ہے. تو اباؤٹ 11 ایئرس ہم کو یہاں پہ ہو گئے اوور سے. تو کوئی سولوشن ہو سکتا ہے؟ آپ کی کتنی ایج کتنی ہے؟ اباؤٹ 36, وائف کی 35 35. اور آپ کے کوئی یہاں پہ بچے وغیرہ ہیں کوئی ایسے؟ کوئی نہیں ہے. دیکھیں جو سرکمسٹانسز بھائی صاحب آپ نے بتائے ہیں اس میں بڑا مشکل ہوگا, کیونکہ ابھی آپ کے پاس کوئی ایکسیپشنل سرکمسٹانسز نہیں ہے جس کی وجہ پر آپ سیکٹری آف اسٹیٹ کو سیٹسفائی کر سکیں اور آپ کو ویزا مل جائے. ذرا آپ کا کیس جو ہے وہ مشکل ہے. تھینک یو. پڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. ہیلو ہیلو جی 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 میں یہاں پہ لیگل ہوں اور جن سے میں شادی کرنا چاہتی ہوں وہ ان لیگل ہیں یہاں پہ. تو میں ابھی کام نہیں کر رہی ہوں تو مجھے کام کرنا پڑے گا. میرے ہسبینڈ کام کر رہے ہیں لیکن ان کے پاس نیشنل انشورنس نمبر نہیں کہ کچھ نہیں ہے, وہ پرائیویٹ کام کرتے ہیں. تو میں کام سٹارٹ کر کے کتنی میری پے ہونی چاہیے؟ جی آپ کے کال کا شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں آپ کے ہسبینڈ کو اگر کام کی اجازت نہیں ہے تو اس کو کام نہیں کرنا چاہیے, ٹھیک ہے نا؟ یہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں, اس کنٹری میں رہتے ہیں تو اس کے لاز کو فالو ہمیں کرنا پڑے گا. جیسے آپ نے کہا ہے کہ وہ ان کے پاس اس وقت لیو نہیں ہے تو لہٰذا آپ کا کام زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے, کیونکہ وہ یہاں پہ رہتے ہوئے وہ اسپاؤس ویزے کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے پاس ابھی لیو نہیں ہے. یہ جو 18,600 والی کنڈیشن ہے یہ جو اس وقت ہوتی ہے جب آپ اسپاؤس ویزے کے لیے اپلائی کرتے ہیں. تو میکسیمم تو یہ ہوگا کہ آپ کیونکہ ایک تو وہ شادی رجسٹرڈ بھی ہونا ذرا مشکل ہے, تو اگر آپ اپنے ریلیشن شپ کی بیس کے اوپر اپلیکیشن کرتے ہیں تو اس کے لیے یہ آپ کا کام جو ہے وہ اتنا زیادہ اس میں 18,600 آپ کو شو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ریزنیبل انکم ہو جس سے آپ دونوں سروائیو کر سکتے ہیں تو اس کے بیس کے اوپر آپ اپلیکیشن جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو یہ اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے. تھینک یو. دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون ہے اگلے کال پہ. ہیلو. اچھا ٹھیک ہے. دیکھیں ہاں یہ ضرور جو میں بار بار اپنے پروگرامز میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں یہاں پہ جو اس کنٹری کے لاز ہیں ان کو فالو کرنا ہمارے لیے بڑا ضروری ہے. تو یہاں پہ ہم بیٹھ کے صرف وہ بات کرتے ہیں جو لا ہمیں الاؤ کرتا ہے کرنے کے لیے. تو اس طرح سے آپ کے سوال جو ہیں وہ بھی اسی نیچر کے ہونے چاہیے جس کے جواب جو ہیں وہ ہم آپ کو دے سکیں. پھر اگین یہ ذہن میں رکھیں جو لاسٹ کالر نے کہا کہ یہ بھی بڑا کمپلیکس میٹر ہے جو ہم اپنی پریکٹس میں بار بار جو ہے وہ ہمیں سامنا اس کا کرنا پڑتا ہے. ایک تو بات جیسا میں نے کہا ہے کہ اگر آپ کی جو ہے وہ آپ کے پاس لیو ٹو ریمین نہیں ہے اس کنٹری میں تو آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ اپنی شادی کو رجسٹر کروائیں. حالانکہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے آپ کرا سکتے ہیں لیکن آپ جائیں گے تو وہ پھر ہوم آفس کو ریفر کریں گے, ایک لمبا پروسیس ہے تو وہ بڑا مشکل ہے. اور جو ریلیجیس میرج ہے وہ یہاں پہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر میں مانچسٹر سے بول رہا ہوں. یہ میں کہنا تھا کہ میں 2011 میں ادھر آیا تھا, جی ٹھیک ہے, ادھر میری بچی پیدا ہوئی تھی. جی ہم وزٹ پہ آئے تھے.
जी. तो ये बताएं, अभी मुझे 7 साल नहीं हुए, तो उसने हमने एप्लीकेशन एक्सटेंड की है, अभी तक उसका हमें जवाब नहीं आ रहा, 1.5 साल हो गया जी. तो ठीक है, आप, मैं तो कहूँगा कि इस तरह के सरकमस्टांसेस जो हैं इसमें आप बस वेट करें. अगर आपने एप्लीकेशन की हुई है और पेड एप्लीकेशन की हुई है, उसके आपके पास प्रूफ मौजूद है कि आपकी एप्लीकेशन होम ऑफिस के पास है, और होम ऑफिस ने अगर आपको, क्योंकि आप बता रहे हैं कि 1.5 साल हुआ है, तो उसमें अगर आपके पास वो एक्नॉलेजमेंट वगैरह मौजूद है, तो फिर आपको वेट कर, आपको वरीड करने की ज़रूरत नहीं है. मैं ये आपको सजेस्ट करूँगा कि बस वेट करें, क्योंकि अभी आप 7 ईयर की कैटेगरी में नहीं आते. बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जैसे मैंने ये पूछना था आपसे कि मैंने असाइलम किया था तो मेरा रिफ्यूज हो गया, तकरीबन 5 साल मेरा केस चला है, फिर रिफ्यूज हो गया. तो अभी मेरी बच्ची यहाँ पे माशाल्लाह पैदा हुई थी, वो 6 साल की हो गई है, तो 6 साल का मैं उसका केस डाल सकता हूँ? अगर मैं उसका केस डालू तो फिर कितने परसेंट चांसेस हैं मुझे केस विन करने के लिए, ये काइंडली बता दें. जी बहुत शुक्रिया. देखें ये एक बहुत अच्छा आपने सवाल किया है. देखिए, जब हम बार बार बात करते हैं 7 ईयर रेजिडेंसी की, तो वो तो इमिग्रेशन लॉ के अंदर है, ठीक है. तो वो उसमें अगर बच्ची ने 7 साल हो गए हैं, तो वो फिर तो इमिग्रेशन रूल के अंदर आपकी एप्लीकेशन बनेगी. लेकिन अगर वो 6 ईयर्स भी हुए हैं, तो एप्लीकेशन तो फिर भी आप कर सकते हैं, लेकिन वो बड़ी टफ एप्लीकेशन होगी. आपको बड़े एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसिस जो है वो बताने पड़ेंगे अगर बच्चे के हवाले से. लेकिन अगर बच्चे के हवाले से कोई बहुत एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसिस नहीं है, तो फिर सजेशन यही है कि 7 ईयर्स हो जाएं तो फिर एप्लीकेशन करें. बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ. हेलो. हेलो जी. हाँ जी, बात यह है कि मेरी मिसेज जो है ना वो एक्सटेंशन पे है अभी, इसकी जो है ना नेक्स्ट साल 5 ईयर पूरे हो रहे हैं वो जो, और मेरा बेटा भी 8 साल का, उसका भी मैंने जो है ना क्या कहते हैं इनडेफिनेट लीव के लिए अप्लाई करना है जी. क्या ये मुमकिन है कि मेरी जो है ना मिसेज को मैं अपनी इनडेफिनेट लीव दिला दूँ और बेटे को मैं इनडेफिनेट लीव ना दिलाऊँ, और मैं उसको डायरेक्ट जो है ना पासपोर्ट के लिए अप्लाई करता हूँ, ये मुमकिन है? जी बेटा आपका जो है वो पाकिस्तान से आए थे? हाँ, वो पाकिस्तान से आया था. हाँ नहीं, मेरे ख्याल में ये है कि आप बच्चे के लिए, वो एक कैटेगरी है लेकिन वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स सा मैटर है, मैं उसको लिए सजेस्ट नहीं करूँगा. मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप दोनों के लिए इनडेफिनेट के लिए अप्लाई करें. हालांकि देखें, बात ये होती है कि बच्चा जो है वहाँ से वो जब आता है, तो 5 साल के बाद उसको भी इनडेफिनेट ही मिलना चाहिए. एक कैटेगरी होती है जिसमें आपको यूँ शुरू से ही जो है वहाँ से मिल जाती है इनडेफिनेट लीव, लेकिन वो अलहदा से कैटेगरी है. लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप दोनों के लिए इनडेफिनेट लीव जो है वो अप्लाई करें. बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ. हेलो. हेलो. मुझे अस्सलाम वालेकुम जी. मुझे यहाँ पे रहते हुए तकरीबन 8 साल हो गए हैं जी, और मैं Tier 1 जनरल HSMP वीजे पे आया था, लेकिन जब इंडेफिनेट अप्लाई की तो वहाँ पे रिफ्यूज हो गया. और अब जो है मेरे जो बच्चे हैं वो तकरीबन 1 5 साल का, 1 6 साल का है जी. तो इसके लिए आगे मैं क्या कुछ कर सकता हूँ? वो आपको किस लिए रिफ्यूज किया था उन्होंने? उन्होंने की बेस पे रिफ्यूज किया था, जबकि हमने टैक्सेस वैक्सेस थे ना डिक्लेयर किए हुए थे HMRC में, और हमारे सारे जो थे ना वो डॉक्यूमेंट मौजूद थे, लेकिन उन्होंने उसको एक्सेप्ट नहीं किया और हम इसको कोर्ट में केस फाइट करते रहे और तकरीबन 2.5 साल तक कोर्ट केस फाइट किया मुख्तलिफ स्टेजेस पे, कोर्ट ऑफ अपील तक गए, लेकिन वो जो है ना उन्होंने नहीं हुआ टैक्सेस का मामला. देखें इसमें जी, बहुत शुक्रिया आपके कॉल का. देखें सम टाइम जो है कि इसमें होम ऑफिस जो है वो उसको ये शुबा होता है कि देखें यहाँ पे कोई डिसेप्शन जो है वो अप्लाई की है, सही जो फैक्ट्स थे वो नहीं बताए गए, जिसकी बुनियाद पर जो है वो कोई पॉइंट जो है वो क्लेम किए गए थे. तो उस सूरत में हाल में ये होता है कि सूटेबिलिटी जो है लॉ के अंदर वो बड़ा डिस्टर्ब जो है वो करती है. तो इस सूरत हाल में अगर आप इस वक्त कोई भी एप्लीकेशन करेंगे, अगर आपके बच्चों को 7 ईयर्स नहीं हुए, तो फिर ये जो आपकी सूटेबिलिटी का क्राइटेरिया है उसके तहत शायद आपकी एप्लीकेशन जो है वो मुश्किल होगी. तो इसमें वेट कर लें, जब 7 ईयर हो जाए तो फिर एप्लीकेशन करें. बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट कलर की तरफ, और मुझे बताया जा रहा है कि ये हमारे प्रोग्राम की आज आखिरी कॉल होगी. हेलो. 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 अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. हाँ सर, मैं तैयब बुखारी बात कर रहा हूँ इंग्लैंड से. जी जी. एक्चुअली मेरे छोटा भाई पाकिस्तान में होता है, तो मैंने उसने खुद ही अप्लाई किया था यहाँ आने के लिए जी. तो पता नहीं, आई डोंट नो कि उसने एजेंट के थ्रू किया कैसे, कि उसको 320B लग गई है जी, जो 10 सालों के लिए होती है जी. तो उसको 7 साल हो गए हैं, तो मैंने ये पूछना था मैं उसको स्पॉन्सर कर सकता हूँ अभी इस वक्त? देखें शायद मैंने इस भी आपके कॉल का शुक्रिया, मैंने इस सवाल का पहले भी मैंने जवाब दिया है
کہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے جب جتنی اگر ان کو 10 ایئرز کے لیے ان کے اوپر بین ہے تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کو پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ 10 ایئرز سے پہلے آپ اپلیکیشن کریں گے تو اس میں یہ ہوگا کہ اس کو وہ سیدھی ریفیوز کر دیں گے. اب یہ ہے کہ 10 ایئرز کے بعد بھی اگر آپ اپلیکیشن کرتے ہیں تو اگر آپ کے ایکسیپشنل سرکمسٹانسز نہیں ہے تو پھر ہم نے دیکھا ہے کہ ایک دفعہ اگر یہ ڈیسیپشن وغیرہ کا چکر جو ہے وہ شروع ہو جائے تو پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ جو فیوچر میں کوئی بھی اپلیکیشن آپ کی سکسیزفل ہو جائے. تو لیکن آپ یہ ہے کہ جب آپ کا یہ پروبیشنری پیریڈ پورا ہو جائے تو اس کے بعد آپ ایک اچھی اپلیکیشن جو ہے وہ اس کو کر کے دیکھ لیں, تو اس کو فائٹ کریں, شاید اس کے اوپر ان کا ویزا جو ہے وہ ہو جائے. تو ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام. ہوپ آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ کہ جتنی زیادہ سے زیادہ کال جو ہے وہ لے سکوں اور آپ کے سوالات کے جواب جو ہیں وہ ان کو دے سکوں. اسی طریقے سے کوشش ہوگی کہ اگلے جو ویک کا پروگرام ہوگا اگر میں آتا ہوں, شاہ صاحب نہیں آتے, تو پھر میری کوشش ہوگی کہ ڈسکریشنری لیو کا ٹاپک جو ہے وہ میں نے آج کمپلیٹ کر دیا ہے, تو اگلا جو پروگرام ہوگا اس میں میں کوشش کروں گا کہ کچھ اور ٹاپک جس میں انکلوڈنگ اسائلم ہے, کیونکہ اسائلم دیکھیں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اسائلم, نیشنلٹی اینڈ امیگریشن یہ تین علیحدہ علیحدہ جو ہیں وہ کیٹیگریز ہیں اور ان کے اپنے اپنے لاز ہیں اور ان کی اپنی اپنی رجیم جو ہیں وہ ہوتی ہیں. تو اس لیے میری کوشش یہ ہوگی کہ آج میں نے ڈسکشن لیو کو ختم کیا ہے تو کوشش کروں گا کہ نیکسٹ پروگرام میں میں آپ کو اسائلم کا لا جو ہے وہ بریفلی آپ کو ایکسپلین کروں, کیونکہ اس میں بھی لوگ جو ہیں وہ اس کو گڈمٹ کر دیتے ہیں. تو ٹل نیکسٹ ویک, اللہ حافظ اینڈ سی یو.